अस्सलाम नाज़रीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ दिसंबर का महीना और दिसंबर का महीना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के हवाले से हमेशा याद रखा जाएगा। 27 दिसंबर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम शहादत। 14 बरस कबल उन्हें इस रोज़ निशाना बनाया गया और आज 14 बरस के बाद भी इस सवाल का जवाब हासिल नहीं किया जा सका। इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को किसने कत्ल किया था, किसने कत्ल कराया था। कुछ चीज़ें तयशुदा हैं, कुछ चीज़ों का, कुछ बातों का सबको इल्म है और वो तयशुदा चीज़ें ये हैं कि इस कत्ल में तहरीक तालिबान पाकिस्तान मुलविस थी और बैतुल्लाह महसूद ग्रुप मुलविस था और तहरीक तालिबान पाकिस्तान बैतुल्लाह महसूद ग्रुप की जानिब से ये ज़िम्मेदारी भी कबूल की गई थी। लेकिन उसके बाद वो कौन सी क़ुव्वतें थीं जिन्होंने इसकी तहकीकात मुकम्मल ना होने दी, वो कौन सी ताकतें थीं जो इस कत्ल में मुलविस थीं। एक इल्ज़ाम हमेशा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के शौहर साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी पर आयद किया जाता है और आसिफ अली ज़रदारी साहब पर यह इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि इस कत्ल में उनका हाथ था और ये कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब गाड़ी में खड़ी हुई, उनको खड़ा किसने किया, वो गाड़ी में किसके कहने पर वो खिड़की उन्होंने बाहर से निकाला और किसके कहने पर उन्होंने हाथ हिलाए। उनके साथ रहमान मलिक थे, उनके साथ नाहिद सफदर थी और ये लोग जा रहे थे तो वो बाहर हुई और उनको फिर निशाना बनाया गया। और उसके बाद फिर अगला सवाल, रहमान मलिक अगली गाड़ी में थे, उनके साथ नहीं थे। लेकिन रहमान मलिक ने जो इंटरव्यूज़ दिए उनमें उन्होंने भी कुछ सवालात उठाए। फिर रहमान मलिक ने ये सवाल उठाया कि फिर उनके उस कत्ल में जितने लोगों को पीपल्स पार्टी ने बरसर इक़्तिदार आने के बाद गिरफ़्तार किया और उन्हें कटहरे में लाने की कोशिश की, वो यके बाद दीगरे पुरअसरार मौत का शिकार क्यों हो गए। और ये खालिद शहनशाह समेत तमाम लोग जो भी इस कत्ल में मुश्तबा समझे गए, जिनके साथ तहकीकात हुई, वो सब इसका शिकार हो गए। रज़ा रूमी के साथ मुकालमे में मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने बताया था कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब वतन वापस आना चाह रही थी तो उनको जो शख्स सबसे ज़्यादा पाकिस्तान वापस आने से रोक रहा था वो आसिफ अली ज़रदारी थे और वो कह रहे थे कि आप पाकिस्तान ना जाएं। उसके बाद आप सब जानते हैं कि उस जलसा गाह में जाने के लिए भी सब ने मोहतरमा को रोका था और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उस जलसा गाह में पहुंची। फिर ये सवाल भी आया था कि ISI वालों ने, ISI के जो भी उस वक्त हेड थे जनरल कियानी थे, जनरल कियानी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को जलसे में उन्होंने जाकर उन्हें रात गए पैगाम तो दिया कि आप जलसा गाह में जाएं। लेकिन रहमान मलिक का कहना है कि जब ऐसे इतना ही आपको यकीन था कि उन पर हमला होना है तो आपने उन्हें हाउस अरेस्ट क्यों नहीं कर लिया उस रोज़, ताकि वो निशाना ना बनती। अब इसमें रहमान मलिक साहब ने जो बात की, जनरल कियानी का किरदार इसमें सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस आता है। जनरल कियानी ISI के सरबराह थे और जनरल कियानी ने दूसरा एक जो नाम लगता है वो मुशर्रफ साहब पर भी इल्ज़ाम आता है। लेकिन इसमें मुशर्रफ साहब ने कहा कि सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी कौन था इस कत्ल का, तो बेनिफिशरी ज़ाहिर है आसिफ अली ज़रदारी थे, लेकिन कुछ और बेनिफिशरीज़ भी तो थे। अब हम जब इस केस का खोज लगाते हैं, कुछ कड़ियाँ जोड़ते हैं और हमने जो कुछ अब तक पढ़ा उसमें फिर हम ये देखते हैं कि इसकी जब तहकीकात हो रही थी और स्कॉटयार्ड लैंड की तहकीकाती टीम को पाकिस्तान बुलाया गया था, तो उस केस में तहकीकात के लिए आने वाली टीम जो थी उसने GHQ का दौरा करना था और उससे पहले GHQ पर दहशतगर्दों ने हमला किया था और दहशतगर्दों ने वहाँ MI के ब्रिगेडियर को कत्ल कर दिया था और फिर उस कमरे को भी आग लगा दी गई थी जहाँ मुबैना तौर पर ये सारा रिकॉर्ड मौजूद था। MI के ब्रिगेडियर के हवाले से ये बात बहुत सारी फिर बाद में आई
کہ شاید وہ اس کیس میں ان کا کوئی کردار تھا یا انہیں قاتلوں کا پتہ تھا یا جو بھی تھی بات۔ اب اگلا سوال پھر یہ آتا ہے کہ جنرل کیانی جو تھے وہ کیسے اس عہدے تک پہنچے تھے۔ جنرل کیانی کو خفیہ ایجنسیوں کا کوئی تجربہ نہیں تھا، وہ کور کمانڈر تھے، اور کور کمانڈر وہ تھے، اور ان کی لاٹری اس وقت نکلی تھی جب پرویز مشرف صاحب پر حملہ ہوا تھا، اور اس حملے کے بعد پرویز مشرف صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ سب سے پہلے جو میرے پاس آدمی پہنچا تھا وہ جنرل کیانی تھے، کور کمانڈر تھے ان کے علاقے میں، اور جنرل کیانی نے اس کی تحقیقات میں پرویز مشرف صاحب کا دل جیت لیا تھا، اور انہوں نے وہ تحقیقات وہاں سے ساری سمیں جمع کی تھیں، اس دہشت گردی جس جگہ پر ہوئی تھی، جس جگہ حملہ ہوا تھا، اس جگہ جو بھی سمیں موجود تھیں وہ ساری انہوں نے لیں، اس کے نتیجے میں تحقیقات کی اور پرائیویٹ تحقیقات کرائی گئی، اور پرائیویٹ تحقیقات کے بعد ان سموں کے نتیجے میں جو کھوج لگا وہ سارے لوگ پرویز مشرف صاحب پر حملے کے تمام جو ملزم تھے وہ انہوں نے گرفتار کر لیے تھے، اور یہ وہ انہیں شکنجے میں لے لیا، اور یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جس کے بعد پرویز مشرف ان پر مہربان ہوئے اور انہیں ISI کا سربراہ بنا دیا گیا۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پر حملہ ہوا تو پھر اس کے بعد ہم نے بہت سارے لوگوں پر بات کی، اس میں جب پولیس پر ہم نے بات کی کہ پولیس اس میں ملوث تھی، لیکن جس نے وہ جگہ دھلوائی، جس نے کرائم سین جو ہے اس کو صاف کروا دیا، اس کے پیچھے کم از کم اور کوئی نہیں تو جنرل کیانی ہوں گے، اور کوئی نہیں ہوگا۔ جنرل کیانی اب بیرون ملک ہیں، وہ پاکستان میں نہیں ہیں، ان پر کرپشن کے الزامات بھی ہیں، لیکن اس مرڈر میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت میں ان کے کردار کو نہ نظر انداز کیا جا سکتا ہے، اور نہ ان کے حوالے سے کبھی تحقیقات ہوئی ہے، اور وہ تحقیقات میں آئیں گے بھی نہیں۔ یہ بہت سارے سوالات ہیں جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے یوم شہادت پر یاد آتے ہیں، لیکن ان سوالات کے جواب کب ملیں گے؟ شاید کبھی نہیں ملیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں ایسے بہت سارے اور بھی مثالیں موجود ہیں کہ لیاقت علی خان سے لے کر آج تک جتنے بھی قتل ہوئے، جتنی بھی سازشیں ہوئیں، ان کے کردار بعد ازاں دندناتے رہے یا اپنی موت آپ مر گئے، لیکن اصل ملزموں کا نام کبھی سامنے نہیں آتا۔ یہی محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد ہوا، ان کی لیگیسی چل رہی ہے، ان کی لیگیسی کو لے کر اب بلاول آگے جا رہے ہیں، آصف زرداری اپنی بلاول کے ساتھ جو بھی بات کر رہے ہیں، جس طرح بھی پارٹی کو چلا رہے ہیں، اس پر بہت تنقید کی جاتی ہے، لیکن یہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کو ہم دیکھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ بھٹو خاندان میں اب صرف ایک ہی مرد زندہ ہے اور وہ بلاول ہے جس نے لیگیسی کو لے کر چلنا ہے، تو پھر ہمیں آصف زرداری کی ڈیل پر بھی کبھی سمجھ آتی ہے کہ وہ ڈیل کیوں کرنا چاہتے ہیں، ان کی احتیاط بھی سمجھ آتی ہے کہ وہ ان قوتوں کے ساتھ اب محاذرائی نہیں کرنا چاہتے جن کے نتیجے میں محترمہ بے نظیر بھٹو اس جہان سے رخصت ہوئی۔ ناظرین کرام، گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے، اور میری اس ویڈیو کو آپ لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر بھی کریں۔ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔